अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, मैं डॉक्टर साइदा शाहनवाज अपनी एक नई सक्सेस स्टोरी के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। मैं सोचती थी कि नशइयों का क्या इलाज होना चाहिए। जो लोग नशा करते हैं क्यों करते हैं, लेकिन एक मज़े की बात है कि मुझे भी नशे की लत लग गई है, और वो जो नशा है ना, वो बड़ा ही खूबसूरत नशा है। मैं चाहती हूँ कि ये हर मुसलमान को इस नशे की लत लगे, और मेरे साथ मेरे स्टाफ को भी नशे की लत लग गई है। और वो लत पता क्या है कि जब कोई खुशियों के साथ हमारे पास आता है, उसकी आंखों में आंसू होते हैं, और वो मेरी पेशेंट मुझे प्यार की एक जफ्फी देती है और मोहब्बतें हमारे साथ बांटते हैं और कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, हमें अल्लाह ने कामयाब कर दिया। आप यकीन करें कि ये चीज़ मेरे लिए एक इतनी बड़ी बात है कि मैं उसको बयान ही नहीं कर सकती। ये नशे की लत है जो मुझे बुरे तरीके से लग चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने अब सब कुछ दे दिया, लेकिन ये वो नशा है कि इसको फुलफिल करना, अगर चंद दिन ये नशा पूरा ना हो ना, तो मैं परेशान फिरती हूँ, मेरा स्टाफ भी परेशान फिरता है। तो ये अल्लाह का करम है कि उसने हमें ऐसे नशे की लत लगाई। आज मेरे नशे की लत को पूरा किया हमारी सहालत ने, और इनका स्कर्दू से ये हमारा मेहमान था, ठीक है। और स्कर्दू से जब ये मेहमान मेरे पास आए, सहालत थी, साथ इनके मियाँ इरफान थे, तो मैं सोचती थी या अल्लाह, ये घर बार बेच के मेरे पास बैठ गए हैं। कितना अरसा, 2 महीने इन्होंने घर भी इधर लिया, और मैं इनकी IVF की अटेम्प्ट करती रही। सबसे पहले तो इनके मियाँ के हमने स्टेम सेल कराए। जब वो करके कुछ मॉर्फोलॉजी बेहतर हुई तो पता चला वाइफ की एज, यकीन करें, इनका MR नंबर नोट कर लीजिए, 6654 इनका MR नंबर है। स्कर्दू से ये मेरा पेशेंट है, और इनका अपनी एज इस वक्त 47 हो चुकी है। ऐसे ही है, अल्लाह ताला ने अपने करम से, जिसके हस्बैंड का भी, जिनको पहले बार बार IVF हुए लेकिन वो नाकाम हो जाते थे क्योंकि हस्बैंड की मॉर्फोलॉजी भी ख़राब थी, अब इस वक्त मेरे पास आई तो लेस देन 1% मॉर्फोलॉजी थी और एज भी 47 ईयर्स थी, और अल्लाह ताला ने इसको कामयाब किया। जिसको ये दावा है कि ये मैं झूठ बोल रही हूँ और मैं कोई इसका मैं मॉडल मैंने रखा हुआ है, मैंने आपको कहा है 6654 ये MR नंबर है मेरे लाहौर के पेशेंट का, स्कर्दू का ये पेशेंट है। अगर कोई इदारा आके हमें इसका मांगेगा, मेरे बाकी पेशेंट्स पे भी हमने जो MR नंबर मांगे हैं वो करेगा, वो हमें मांगेंगे तो हम ज़रूर देंगे। आप जाइए, उनके घरों तक पहुंचिए और कंफर्म कीजिए कि अल्लाह ताला ने क्या उनको अपने करम से इन चीज़ों को ठीक किया या नहीं किया, ठीक है। क्योंकि जब मेरे रब की बरकतें और रहमतें और उसका कुन शामिल होता है तो वो मेरे जैसे आम बंदे को भी खास कर देता है, ठीक है। तो ये मेरे से ना लड़ें, ये उस रब की ज़ात से जाके लड़ें जिसने, जो चुन लेता है अपने बंदों को किसी की खुशियों के लिए और फिर उन्हें नशा डाल देता है। मुझे सहालत बताओ, तुम मेरे पास कैसे आई? मैंने नेट पे आपका देखा था डॉक्टर साहब। नेट पे देखा जी था। देखा था। तो कैसे फिर तुम्हें पता चला? तुम्हें इतने फेलियर भी हुए थे, मियाँ का भी इशू था, एज भी 47 हो गई थी। बस अल्लाह खुल पे, के बताओ। बस तुमने इसका ना उल्टी साइड, वो उधर स्पीकर है, हाँ आप बोलो। बस अल्लाह का नाम लेके और अल्लाह पे तवक्कल रख के हमने कहा हम ज़रूर जाएंगे। वहीं बैठी रही, मुझे बार-बार पूरी बैठी। उम्मीद थी कि आपके हाथ से अल्लाह ताला हमें ज़रूर, अल्लाह आपको वसीला बनाएंगे हमारे लिए, और अल्लाह ताला ने ऐसे ही बनाया। इतना अरसा जब तुम यहाँ घर बार छोड़ के, एक और फाइल भी है, ये तो हमने आपकी हमल होने के बाद की बनाई ना, इतनी मोटी वो फाइल है। तो तुम्हें इतना अरसा जब तुम घर बार छोड़ के आती थी, हमारी अटेम्प्ट भी फेल हो जाती थी, परेशानी नहीं होती थी? परेशानी तो हो जाती थी, लेकिन मैं नाउमीद नहीं थी डॉक्टर साहब। तुम्हें लोगों ने नाउमीद नहीं किया कि ये सब रबिश है? कुछ लोगों ने कहा डॉक्टर्स ने तो जरूर कहा, डॉक्टर्स ने भी कहा स्टेम सेल कुछ नहीं होते, स्कर्दू कुछ नहीं होते, स्कर्दू जाओगी
وہاں پہ ڈاکٹرز کو بتاؤ گی؟ جی ڈاکٹر وعدہ ہے؟ ضرور بتائیں ضرور گے، ضرور بتانا، بتاؤں گی میں ڈاکٹر ٹھیک ہے؟ کو، ہم دکھاؤں آپ گی، کا اپنا نہ ٹیسٹ چہرہ دکھاؤں گی، دکھا نہیں رہے ہیں نہیں نا ضرور آپ کی دکھاؤں گی۔ شناخت، یہ جو نمبر ہے نا ایم آر نمبر، جی کوئی ڈاکٹر، بندہ آپ کے ایم آر نمبر پہ نہیں پہنچ سکتا، بالکل، ٹھیک میں ہے؟ سب کو یہ بتاؤں گی، آپ سب کا کو دکھاؤں ذاتی گی، سب کو، ایک معاملہ ہے، اور صرف ہمارا اداروں کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ بالکل لوگوں کو ضرور بتاؤ، ضرور لوگوں بتاؤں گی، کے اندر جو لوگ مایوسی پھیلا رہے ہیں ان کو پتا ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کو دے رہا ہے۔ بالکل۔ اچھا ایک بات، اللہ تعالیٰ تمہیں زندگی والا بچہ دے، چونکہ تمہاری ایج زیادہ بالکل ہے، زیادہ ہے، اور بہت سارے لوگ جو ہمارے سٹیم سیل کے بعد ڈیلیور ہو رہے ہیں، ابھی ہمارا ایک بچہ سرگودا میں ڈاکٹر سعدیہ کے پاس ڈیلیور ہوا ہے، اور ان کا IUGR تھا۔ آپ اقرا ابھی ان کو فون کریں، ٹھیک ہے، اور ان کو کہیں فائزہ کو کہ وہاں جا کے ان کی ایک ویڈیو بنا کے لائے، ڈاکٹر سعدیہ کے کمنٹس بھی لے اس کے اندر، کیونکہ وہ بچہ جو تھا نا اس کا وزن کم ہو گیا تھا، کیونکہ ایسی خواتین میں اندر بچے کو سینچنے کی بھی شرح کم ہوتی ہے، تو آپ کو ہم کچھ ہارمون بھی دیں گے، ٹھیک ہے، اور آپ نے ڈاکٹرز کو بھی بتانا ہے کہ آپ کو وہ نیوٹریشن بہتر رکھیں، بالکل، آپ کا آرام، آپ کی خوراک جی صحیح ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور جب آپ کے بچے کا ٹائم آ جائے گا اپنے لاہور میں ہی رہنا ہے، کیونکہ ہمارا ایسا بچہ جو ہے وہ پراپر وہاں پہ خواجہ ڈاکٹر خواجہ ارشد کے یونٹ میں ہم نے انہیں ڈیلیور کیا ہے، اچھا ٹھیک ہے، ڈاکٹر سعدیہ بھی اس کی دیکھ بھال کر رہی ہیں، بچہ اس کا چھوٹا ہے لیکن الحمدللہ وہ ٹھیک ہے۔ اس عورت میں بھی ہم نے فیمیل میں سٹیم سیل کیے تھے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں، ڈاکٹرز کو یہ پتہ ہونا چاہیے، اور ڈاکٹرز یہ میرا آپ کو ایک ریکویسٹ ہے، پلیز آپ کے پاس اگر کوئی میرا سٹیم سیل والا بچہ پیدا ہوتا ہے، میرا IVF کا بچہ پیدا ہوتا ہے، آپ اس کے بارے میں ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا کے ضرور بھیجیں، میں اپنے چینل پہ اپلوڈ کروں گی تاکہ لوگوں کو پتہ ہو، کیونکہ لوگ جو ہیں نا وہ ایک میرپور والے ڈاکٹر صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں ان کو کیا میرے سے دشمنی ہے کہ وہ ہر جگہ یہ کہتا ہے کہ ماڈل بٹھائے ہوتے ہیں، کبھی وہ CM کو لیٹر لکھ رہا ہے، کبھی وہ آرمی کو لکھ رہا ہے، کبھی کسی کو لکھ رہا ہے، کبھی ہیلتھ کمیشن کو لکھ رہا ہے، تاکہ ایسے بندے کا جو لوگوں میں مایوسی پھیلاتا ہے، اگر اس کے پاس نالج نہیں ہے تو بجائے اس کے کہ وہ نالج سیکھیں، وہ آ کے لوگوں کو ڈپریس کرتے ہیں۔ ایسی ویڈیوز بنا کے میری یہ اپیل ہے کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ ہاں، جو جس بندے کو میری بات ٹھیک نہیں لگتی، ہمارے سکسیس کے پیشنٹس کے MR نمبر لیں، ان پیشنٹس تک کانٹیکٹ کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ماڈل کہاں سے آئے اور کیسے کامیابی ہوئی، ٹھیک ہے؟ خوش رہیے، فی امان اللہ۔